रहे हैं प्रोग्राम लाइफस्टाइल डॉक्टर राफिया के साथ। क्योंकि जिंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट आपकी जिंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ही आपका दिल का सुकून है। You will realize this very soon if you haven't realized it till now. लेकिन आपको बहुत जल्द इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाएगा कि दिल का सुकून मेरे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। एक कॉलेज है हमारे पास, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अभी क्या हाल चाल है? शेर मोहम्मद बात कर। शेर मोहम्मद साहब कैसे हैं आप? और मुल्तान के हालात भी बताते जाइए। हाँ, अल्लाह का शुक्र है, मुल्तान के हालात बिल्कुल ठीक ठाक है, वन फर्स्ट क्लास, खूबसूरत प्यारे मौसम के साथ। ओए होए होए, जबरदस्त जबरदस्त, ये तो बहुत अच्छी बात है। क्या कहना चाहेंगे शेर मोहम्मद साहब? बिल्कुल, दिल के सुकून के लिए ना जो है ना, आपने अपना भी नेकी करनी है। अगर आपके कोई परेशानी भी आपको अगर आ गई है ना, अगर क्योंकि ये दिल होता है, ये दिल बड़ा बेताब होता है, ठीक है ना, तो आपने दिल को बेताब नहीं करना, इसको आपने अपना खुशी रखना है। आपको कोई परेशानी आ गई है, कोई तकलीफ है, तो आपने अपना भी परेशान नहीं होना हरगिज़, ठीक है। तो अल्लाह का शुक्र अदा करना है। कोई अगर परेशानी आपका काम नहीं हुआ तो आपने सब्र करना है। तो जब अपना भी आप सब्र करेंगे तो अल्लाह आपको अजर भी देगा। तो नेकी ये करनी है, आपने सदका अपना भी जारी रखना है। कोई 5 रुपए का या 1 रुपए का ही सदका दें तो आप अपना भी सदका दें, ठीक है ना। तो ये आप दिल को अपना सुकून में रखेंगे, ठीक है, सही है। तो दूसरी बात, अपना भी अगर किसी से अपना कोई नाराजगी है या कोई परेशानी है, किसी ने आपको तकलीफ में कर दिया है, तो आपने फिर भी टेंशन नहीं लेनी, उसकी बात दिल पर नहीं लेनी, ठीक है। आपने अल्लाह को याद रखना है, क्योंकि अल्लाह पाक जो होता है ना, वो अपना भी हमेशा अच्छा ही करता है। तो अगर वो किसी का कोई बुरा करता है ना, तो अल्लाह पाक उसका बुरा नहीं करता। जो अपना भी किसी की खातिर खूह में अपना करता है ना, तो वो खुद ही गड्ढे में गिरता है। अच्छा। तो ये बात आप ही तो नेकी करें, आप अपना भी अल्लाह को याद रखें, तो दिल का ये सुकून है, तो अल्लाह पाक फिर दिल को सुकून देता है। ये बात है। सही है, ठीक है। तो आपका कहने का मतलब है कि बस नेकी करें तो आपका दिल का सुकून जो है वो उस नेकी से रिलेटेड है ना? हाँ, अगर अपना ये देखें, अगर कोई दिल में कोई बात है ना, किसी से आप जो मोहब्बत करते हैं, ये बेताब दिल है, तो उससे आप बात कर लें। तो अगर या तो उससे बात करके ना बात साफ साफ बता दें उसे भी ये बात है। अगर आप अपना उससे बात नहीं करेंगे तो फिर अपना दिल में रखेंगे, तो ये दिल बेताब रखेंगे, तो फिर ऐसे फिर वो दिल को सुकून नहीं मिलेगा। उससे बात करें या उससे मिलें, तो मिलकर फिर अगर आप फिर सुकून में अपना बिल्कुल हमेशा के लिए ना दिल को आपके सुकून मिल जाएगा, ठीक है ना। ये भी बात है, अगर किसी से मोहब्बत करते हैं तो उससे आप बात कर लें, और वरना फिर आप पछताएंगे फिर, क्योंकि फिर दिल बेताब रहेगा, तो फिर वो जब चिड़िया चुग गई खेत तो फिर आप फिर पछताते रहेंगे। तो ये बात है, अपना बस नेकी करें, दरिया में डालें, तो सबके लिए अच्छा करें, अच्छा सोचें, शेर मोहम्मद कुरान पढ़ें, शेर भैया, तो ये बात है। सीधा रास्ता रखें तो फिर यहाँ भी दिल को सुकून मिलेगा, आखिरत भी आपकी सवारी जाएगी। शेर भैया को मेरी आवाज ही नहीं आ रही। तो ये बात है, अभी एक रात की बात है, वो मैंने अभी नहीं बताई, वो जो बात है ना, तो वो आपने भी जिक्र नहीं करना, ठीक है। सही है, मैंने मिलेंगे तो इंशाल्लाह जिक्र होगा। अच्छा चले जी, ठीक है, डन हो गया। ओके हो गया। ऑलराइट जी। जय भाई, शेर भैया ने बड़ी अच्छी अप्रोच बताई कि अगर आपका दिल किसी चीज को लेके बेचैन है तो आप इससे अच्छा आप उस चीज को लेके बात कर लें, उस चीज को दबाएं नहीं। मैं आपको सच बताऊं, आप शायद वक्ती तौर पे उस चीज को दबा भी सकें, लेकिन वो वक्ती होगा, और उसकी वो जो दबी हुई चीजें होती हैं, दबी हुई बातें होती हैं, दबी हुई इमोशंस होती हैं, वो आपकी बॉडी पे डिफरेंट फॉर्म्स में अपने आप को फिर निकालती है। ये बात मैं एक दफ़ा पहले भी आपसे कर चुकी थी। तो अल्टीमेटली क्या होता है कि वो जो दबी हुई इमोशन होती है, वो जो दुख होता है, वो किसी से ना कुछ कहने का कि आप इससे अच्छा वो बात कह देते, इससे अच्छा वो बात कर देते, तो उससे होता ये है कि इंसान अपना एटलीस्ट उसका अपना अंदर का सिस्टम जो है वो अलाइन हो जाता है। लेकिन जब हम उस चीज़ को दबा रहे होते हैं अपने अंदर, तो वो किसी न किसी बीमारी की फॉर्म में हम मैनिफेस्ट करते, मतलब किसी न किसी बीमारी की तरह वो चीज़ फिर हमारे सामने आती है,
اور کسی نہ کسی آرگن کو ڈیمیج کرتی ہے ایک یا دو, تو پھر انسان جو ہے وہ تب کہتا ہے کہ ارے میں تو ٹھیک تھا, میں تو خوش تھا, دیر از نتھنگ رانگ ود می. لیکن نہیں, ایسا نہیں ہوتا. وہ ایک illusion ہوتا ہے جس کے اندر آپ رہ رہے ہوتے ہیں. ایکچولی میں ایسا نہیں ہوتا. ایسے بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے اور ان سے بات کی ہے جو آپ کو بظاہر بالکل ٹھیک اور خوش نظر آتے ہیں, خوش رہے, ہنس رہے, مسکرا رہے ہیں, زندگی دے لیونگ دے لائف ٹو دا فلسٹ. تو آپ ان کو دیکھ کے کہتے ہیں وہ ہیپی گو لکی کائنڈ آف پرسن ہے. لیکن ذرا سا آپ ان کو لے کے بیٹھے, ان کے ساتھ دو دل کی باتیں کریں اور صرف آپ ان کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھیں, پھر دیکھیں ان کے آنسو کیسے نکلتے ہیں. اتنے نکلتے ہیں کہ آپ امیجن نہیں کر پاتے کہ یار اس انسان کے اندر کتنا دکھ ہے, کتنا اس نے اپنے اندر دبایا ہوا ہے, اور یہ دنیا میں کسی کو دکھاتا ہی نہیں ہے, کسی کو بتاتا ہی نہیں ہے. اور جب تک وہ یہ چیز اپنے اندر, اب کیا ہے وہ اپنی طرف سے ہی دیٹ پرسن از پولنگ اے بریو فیس لیکن بیسکلی وہ یہاں پہ اپنی صحت کو جو ہے وہ نقصان پہنچا رہے ہیں, وہ اپنی مینٹل صحت کو نقصان پہنچا رہے ہیں, جس کا الٹیمیٹلی اثر جو ہے وہ اس کی فزیکل صحت پہ آئے گا ہی آئے گا. اور آپ نے ایسے بخیر پتہ نہیں, آپ بھی شاید ایسے لوگوں کو جانتے ہوں جو کہ بظاہر بالکل ٹھیک ہوتے ہیں, there is nothing wrong with them, لیکن ذرا سی آپ ان سے ان کی دل کی بات کرنے لگتے ہیں تو وہ پھٹ پڑتے ہیں, رو پڑتے ہیں. ان کے اندر سے وہ تب انسان کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ انہوں نے جو ہے یہ بظاہر ایک اپنا ایک خوف بنایا ہوا ہے, اور بیسکلی ایسا ان کے ساتھ ہے نہیں. they are affecting their health, their mental health, اینڈ یہ چیز جو ہے وہ الٹیمیٹلی ان کی فزیکل ہیلتھ میں بھی آپ کو کہیں نہ کہیں ان کو بھی نظر آنا شروع ہو جاتی ہے, کوئی نہ کوئی پرابلم ان کے ساتھ شروع ہو جاتی ہے. پھر وہ اس پرابلم کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے اس کی دوائیوں کے چکر میں, ڈاکٹر کے چکروں میں اس طرح لگ جاتے ہیں. ریزن کہاں تھا؟ ریزن وہاں تھا جہاں ان کا دل کا سکون نہیں تھا. وہ دل کا سکون اگر ان کو اچیو ہو جاتا تو پوائنٹ اور بات وہاں تک پہنچتی ہی نہیں. تو زمین آسمان کا فرق آپ کو اکثر ایسے لوگوں کو دیکھنے میں بھی نظر آتا ہے. آپ کو شاید ملے ہوں 5-6 سال پہلے, اور اب آپ ان کو دیکھیں تو آپ ایک دم کہتے ہیں اس کو کیا ہو گیا, لیکن وہ ہے اوپر سے ہیپی گو لکی. تو اب آپ کہتے ہیں چلو ٹائم کے ساتھ, ایج کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے, لیکن ایسا ایکچولی میں ہوتا نہیں ہے. ایک انسان کی پوری, آپ جیسے کہتے ہیں اسٹرکچر ہی چینج ہو جائے, اس کے اندر دبی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں. when we don't let go of things in our head and in our brain and in our heart, تو وہ ہم کو افیکٹ کرنا شروع کر دیتی ہے. پلیز اس بات کو جتنا جلدی سمجھ لیں اتنا اچھا ہے, تاکہ آپ اپنے اندر سے وہ غبار جو ہے کسی بھی فارم میں نکالیں, لکھ کے نکالیں, کسی کو بتا کے نکالیں, رو کے نکالیں, چیخ کے نکالیں, جیسے بھی نکالیں, لیکن اپنے دل کو اور دماغ کو ہلکا کریں. کیونکہ اگر آپ نے اس کو نہیں کیا تو آپ کی صحت جو ہے وہ بری طرح متاثر ہونا شروع ہو جائے گی. اتنی لمبی بات ہو گئی, میں بالکل ہی وہ ہو گئی, اور ایک بریک میں نے نہیں لی بیچ میں. جی ایک چھوٹا سا بریک ہے, I'll be right back. خاندانی منصوبہ بندی, ایک ذمہ داری, ایک احساس, آئندہ نسلوں کے روشن مستقبل کا راز. خاندانی منصوبہ بندی کے عارضی و مستقل طریقہ جات نہ صرف ماں بچی کے صحت کے ضامن ہیں, بلکہ خوشیوں بھرے گھرانے